मुकद्दस की हवाला है। लिखा है जब ईद पेंतीकोस्त का दिन आया, निकाल लिया सबने अमाल 2 बाब की कौन सी आयत है? पहली आयत। जब ईद पेंतीकोस्त का दिन आया, कौन सा दिन? ईद पेंतीकोस्त का। आप में से कोई बता सकता है कि ये ईद पेंतीकोस्त का दिन क्यों कहा जाता है? बैठ जाओ। ईद पेंतीकोस्त का जो दिन है, हम सुनते आए, हम सब सुनते आ रहे हैं कि उस दिन क्या हुआ था? रूहुल कुद्दस नाज़िल हुआ था। और रूहुल कुद्दस कौन है? खुदावंद यसू उन पर नाज़िल हुआ था, यानी रूहुल कुद्दस की शक्ल में, क्योंकि यसू मसीह ने कहा था कि अब मैं तुम्हारे साथ हूं, फिर तुम्हारे अंदर होगा। ईद पेंतीकोस्त का जब दिन आया, साल के 365 दिन है, आज आखिरी दिन जा रहा है। हमने पूरा साल गुजारा है, शागिर्द यसू मसीह के साथ रहे, उन्होंने बड़ा वक्त गुजारा। यसू मसीह ने उनके साथ रहकर उनके सामने बहुत से मिरेकल्स दिखाए, मोजज़ात दिखाए, साथ रहे। लेकिन 10 दिन रह गए, ईद पेंतीकोस्त के दिन में 10 दिन रह गए और यसू मसीह आसमान पर चला गया। और जाते हुए उनको यह कह के गया कि यरूशलेम से बाहर नहीं जाना, उनको मना करके गया। और मना क्यों किया गया? ताकि जो मैंने वादा किया है वो इनके साथ पूरा हो जाए, और जब वादा पूरा होगा तो फिर क्या होगा? फिर इनको एक अथॉरिटी, एक पावर मिलेगी। उसके बाद यरूशलेम, यहूदा, सामरिया और दुनिया के इंतहा तक मेरे क्या ठहरोगे? लेकिन ये कब उन्होंने गवाह ठहरना था? जब रूहुल कुद्दस मिलना था। दुनिया के अंदर जितनी कंपनियां हैं, उनकी एक ट्रेनिंग का प्रोसेस होता है। जब वो टाइम पूरा हो जाता है, उसके बाद उनको क्या मिलती है? वर्दी मिलती है। उनकी ट्रेनिंग जब तक मुकम्मल नहीं होती, उनको बैज, रैंक वो नहीं दिए जाते जब तक वो कंप्लीट नहीं हो जाते। अब ये था कि यसू मसीह ने शागिर्दों के साथ रहकर इनको ट्रेनिंग दी है, लेकिन अब बाकी 10 दिन पहले यसू मसीह आसमान पर चला गया है, 10 दिन और उनको दे के गया। लेकिन वो 10 दिन उन्होंने किया क्या है? साल गुजर गया, 3 साल गुजर गए। यसू मसीह इस दुनिया में कितने अरसा मनाती करते रहे? साढ़े तीन साल तकरीबन। और 3.5 साल के बाद 10 दिन उनको छोड़ दिया है और कहा है कि वादे का, जो मैंने वादा किया उसका इंतजार करना है। और शागिर्दों ने उस बात को कंप्लीट अपने दिल में रख लिया। वो बाहर नहीं निकले, वो कहीं नहीं गए। उन्होंने 10 दिन क्या किया? 10 दिन उन्होंने दुआ की है। 10 दिन वो खुदा की हजूरी में झुक गए, लगातार दुआ की। बाला खाने पर, ऊपर वाला कमरा जो होता है, ऊपर बैठकर उन्होंने दुआ शुरू कर दी। इतनी दुआ की, इतनी दुआ की, इतनी दुआ की। और लिखा है कि जब ईद पेंतीकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह पर जमा थे कि आसमान उनके लिए खुल गया। आसमान तो उस वक्त खुलेगा ना जब खुदा की हुजूरी में हम बैठेंगे। इसका मतलब यह है कि हम किसकी हुजूरी में हैं? खुदा की। पूरा साल हमने गुजार दिया अपनी मर्जी से, लेकिन आज खुदा की हुजूरी में कोई अहद करना है। आज खुदा की हुजूरी में कोई अहदो पैमा करना है। आज हमने पिछले साल के बारे में सोचना है कि हमने किया क्या है। शागिर्द यीशु के साथ रहे, लेकिन एक वक्त ऐसा आ गया कि उनको वर्दियां दी गई हैं, रूहुल कुद्दस की पावर दी गई।
کہ اب انہوں نے کیا کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے. اور وعدہ اس وقت کیا جاتا ہے جب ٹریننگ کے اندر بندہ ہوتا ہے. وہ ان سے کیا لیتے ہیں, عہد لیتے ہیں. عہد لیتے ہیں کہ میں ایسے ہی چلوں گا. جو قسم لی جاتی ہے وہ عہد ہوتا ہے. اور اگر کسی بات میں عہد نہیں تو کچھ نہیں. خدا نے اپنے نبیوں سے جو وعدے کیے ان کو کیا کیا, پورا کیا. وہ کبھی کم نہیں ہوئے. جو کچھ بھی کہا وہ پورا کیا. شاگردوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. خداوند یسوع مسیح جاتے ہوئے ان کے ساتھ ایک وعدہ کر کے گیا کہ اس جگہ پر ٹھہر جاؤ. اور وہ کتنے تھے, 120 لوگ تھے. اور انہوں نے دعا شروع کر دی. دعا شروع کر دی. اتنی دعا کی کہ آسمان ان کے لیے کھل گیا 10 دن کے بعد. لیکن ایک بندے کے پاس پورا سال ہو, اس کے بعد بھی اس کے لیے کوئی میریکل معجزہ نہ ہو, تو پھر کمزوری کس کی ہے, اسی کی ہے. اگر وہ دعا نہیں کرتا, کیونکہ بائبل بھری پڑی اس بات کے بارے میں, کیا کہ جس نے خدا کی حضوری میں دعا کی ہے نا, اس کے لیے ناممکن جو کام ہے نا. لیکن کب ہوتے ہیں, جب دعا ہوتی. جب زندگی کے اندر دعا نہیں نا, صرف چمک ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا بائبل کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے سامنے 2 راستے ہیں. ہم نے چوز کرنا ہے, ہم نے فیصلہ کرنا ہے. یسوع مسیح بار بار شاگردوں کو کہتا ہے اٹھو اور کیا کرو, تاکہ آزمائش میں. جب دعا نہیں تو پھر کچھ نہیں ہے. یہ میں نے بائبل کے اندر سے پریکٹیکل طور پر دیکھا ہے کہ دعا پہاڑوں کو ختم کر دیتی ہے, نام و نشان ختم کر دیتی ہے. بحر کلثوم تو کچھ بھی نہیں ہے. بڑے اچھے شاعر نے ایک بات کہی ہے. اس نے کہا کہ یسوع مسیح کی قبر پر جو پتھر تھا نا, وہ تو کچھ بھی نہیں. اگر کوہ ہمالیہ کا پہاڑ بھی ہوتا تو وہ بھی ہوا میں اڑ جاتا. کیوں, کہ اس کے سامنے کوئی طاقت نہیں ٹھہر سکتی. ہم اس یسوع کی عبادت کرتے ہیں جو ناممکنات کا خدا ہے, جو معجزات کرتا ہے. لیکن اسے بتانا تو پڑے گا نا. جب تک ہم اسے بتاتے نہیں اپنی پرابلم, اس وقت تک حل نہیں ہوتی. صرف اور صرف یسوع. لیکن وہ طاقت لینی کس طرح ہے. شاگرد پہلے دعا کرتے تھے, ایک بدرو والے پہ دعا کر رہے ہیں, اور دعا کرتے ہوئے اس میں سے بدرو نہیں نکلی. اور ان لوگوں نے کیا کہا, یسوع مسیح کو کہا کہ تیرے شاگردوں نے دعا کی مگر بدرو نہیں نکلی, بس اسپرٹ اس میں سے نہیں نکلی. تو وہ کیوں نہیں نکلی, وہ زور تو بڑا لگاتے رہے تھے. وہ بھی یسوع کو ماننے والے تھے, شاگرد یسوع کے تھے, لیکن بدرو کیوں نہیں نکلی, کیونکہ ان کے پاس روح القدس نہیں. جب تک یہ لباس نہیں ہوگا اس وقت تک میریکل نہیں ہوگا. اب لباس تو پہن لیا, اگر روح القدس مل گیا, اب وہ کمرے میں بیٹھے رہتے, پھر بھی کام نہیں. جب وردی مل گئی ہے, اتھارٹی مل گئی ہے, پاور مل گئی ہے, تو اس کے بعد کیا کرنا ہے, ورک کرنا ہے, کام کرنا ہے. تو جب تک ہم کام نہیں کرتے اس وقت تک خدا اپنی قدرت کو نمایاں نہیں کرتا. شاگردوں کو جب روح القدس مل گیا, پاور مل گئی, اس کے بعد وہ باہر نکلے. ان میں سے ایک ہی کھڑا ہوا, کون سا, پترس. یہی پترس ہے جو لونڈی سے ڈر گیا. لونڈی نے کیا کہا تھا, تو بھی یسوع کے ساتھ تھا, تو اس نے کیا کہا, میں نہیں جانتا. ایک جگہ پہ لکھا میں اس لعنتی کو نہیں جانتا, یہ لفظ بول دیا. لیکن یہی پترس ہے جس نے انکار کیا. یہ کون سی اس کے اندر پاور آ گئی ہے کہ یہ ڈیفرنٹ ہو چکا ہے اور یہ بدل چکا ہے, یعنی اس کے اندر روح القدس آ چکا ہے. اور روح القدس جب آتا ہے تو وہ اپنا سائن دیتا ہے. اسی طرح خدا کی قدرت جب آتی ہے تو وہ نشان اور سائن دیتی ہے. خدا سائن کے ذریعے سے بات کرتا ہے, اور ہر سائن کے پیچھے, ہر نشان کے پیچھے خدا کا ایک وعدہ ہے, ایک پلان ہے. لیکن سائن دیکھنا ضروری. جب موسیٰ بھیڑ بکریاں چرا رہا تھا تو سامنے کیا دیکھا اس نے, ایک جھاڑی کو کیا لگی ہے, آگ لگی ہے. اور اس آگ کو دیکھنے کے لیے
لیے گیا, اس نے کہا یہ منظر کیسا ہے, یہ تو پہلی بار میں نے دیکھا مصر میں. وہ فرعون کے اندر گھر کے اندر 40 سال تک رہا ہے. کتنا عرصہ؟ لیکن اس نے جب جیسے دیکھا کہ جھاڑی وہی کی وہی ہے اور آگ بھی لگی ہوئی ہے, اور وہ قریب گیا, اس کے جیسے قریب گیا تو آگے سے آواز کیا آئی, موسیٰ یہ جگہ پاک ہے, اپنا جوتا. تو جوتے اتارنے کا مقصد کیا ہے؟ وہاں عہد ہونا ہے, ایک وعدہ کیا جائے گا. کیونکہ مصر کے اندر پہلے بھی بتایا کہ مصر کے اندر یہ قانون تھا کہ اگر کسی سے کوئی عہد و پیمان کرتا تھا تو وہ اپنی جوتی اتار دیتا تھا, اور جو غلام ہوتے تھے ان کے پاؤں میں جوتی نہیں ہوتی تھی, وہ دور سے پہچانے جاتے تھے کہ یہ کسی کا کیا ہے. اس کے کان کے اندر ایک بالی ہوتی تھی یا ہاتھ کے اندر ایک کڑا ہوتا تھا, وہ بالی بتاتی تھی کہ یہ کسی کا کیا ہے. جنہ کانے چ بالی پائی ہوئے وہ لازمی کسی دے کی ہوندے نے, غلام ہوندے نے. تے جنہ بیبیاں بندیاں نے پیر چ کڑا پایا ہوئے لازمی کسی دربار تے بابے دے کی نے, وہ بے شک لکائی رکھن, لیکن بیسکلی وہ دسدا ہے کڑا کہ ایک کسی نہ کسی دا کیا غلام ہے, وہ غلامی دی نشانی ہے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ جیسے موسیٰ آگے بڑھا ہے, خدا نے اسے کیا کہا, موسیٰ جوتی اتار دیں. وہاں پر جوتی اتروائی خدا نے, باقی 40 سال تک جوتی اس کے پاؤں کے. پھر بھی تو خدا بات کرتا رہا. 2 ہی حوالے بائبل کے اندر, لیکن اس سے ثابت ہوتا ہے, اور جب اس نے جوتی اتار دی تو اس سے یہ ظاہر ہوا کہ میں سرے خم تسلیم کرتا ہوں, میں مان لیتا ہوں تیری بات. اس نے جب بات مانی ہے تو خدا ایگری ہو گیا. خدا نے اسے چیک کیا تھا کہ آیا یہ میری فرما برداری کرتا ہے یا نہیں. اگر اس کہتا نہیں جی میں تو مصر میں رہا ہوں, شہزادوں کے ساتھ رہا ہوں, فرعون کے ساتھ رہا ہوں, لیکن 40 سال رہنے کے بعد بھی فرعون اس کے اندر منتقل نہیں ہو سکا. کتنی زبردست بات ہے کہ 40 سال ایک ماحول کے اندر رہا ہے, اس کے گھر کے اندر پرورش پائی گئی, لیکن موسیٰ فرعون نہیں بنا, اس کی گردن کے اندر سریا نہیں آیا, پھر بھی اس کو اپنی قوم کا خیال رہا 40 سال کے بعد بھی, اور لیکن صرف اس لیے کہ اپنی قوم کا درد تھا. اب یہاں پر جیسے خدا نے کہا, اس نے کہا میں خداوند خدائے غیور خدا ہوں, میں ابراہیم کا, اسحاق اور یعقوب کا کیا ہوں, خدا ہوں. خدا وعدہ کرتا ہے تو خدا جتنے بھی وعدے کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے, پورے کرتا ہے. 8,500 سے ابو زیادہ وعدے خدا نے کیے ہم سے, اور جتنے وعدے کیے وہ کیا کر رہا ہے, میں نے بتایا 365 دن ہے تو ہر روز ایک آیت ہے. 365 دفعہ یہ بائبل کے اندر کہا گیا کیا, خوف نہ کر, خوف نہ کر, یعنی ہر روز خدا کی آواز ہے. اور ایسے بھی لوگ ہیں پورا سال گزر گیا, کوئی عہد و پیمان نہیں, کوئی وعدہ نہیں, زندگی کے اندر کوئی فیصلہ نہیں, کوئی ارادہ نہیں کیا. ابھی تھوڑی دیر کے بعد کیا ہو رہا ہے, دنیا کا سسٹم سارا بدل جائے گا. ہم اگلے سال کے اندر کیا ہو جائیں گے, تو پچھلا سال گیا, لیکن کیا کیا کوئی پتہ نہیں. آج ایک چیز کا عہد کرنا ہے, اگر کسی نے کوئی خطا کی تو اسے معاف کرنا ہے. اس سال کے اندر آج کے دن آج بہت سے لوگ ہیں ان کا آخری دن ہے سال کا, لیکن انہوں نے جتنے گناہ کیے جاتے ہیں نا کرنے, شراب پینی ہے, عیاشیاں کرنی ہے, غلط کاموں میں جانا ہے, انہوں نے کہا جی آج سال کا کیا ہے. لیکن میں اور آپ خوش قسمت ہیں کہ ہم کس کی حضوری میں ہیں, ہم سب تو ہمارے لیے پورے سال کے اندر یہ دن بھی کیا ہو گیا, مبارک ہو گیا, قیمتی ہو گیا. تو جس خدا کی عبادت کرتے ہیں وہ گناہوں کو معاف کرنے کی کیا رکھتا ہے, لیکن اقرار کرنا ضروری ہے. خداوند پورا سال میں نے تیرا کام نہیں کیا, ہم 4 ہی آتے تھے, 4 ہی آتے ہیں, یہ خطا معاف کرنا. اب اگلے سال ہم زیادہ لوگ لے کے آئیں گے,
अहद तो करना पड़ेगा ना। अगर हम अहद नहीं करेंगे तो 50 है तो 50 ही हो सकता, नेक्स्ट साल भी आखिरी दिन फिर सोचे हम वादा करेंगे। ये कभी आपने देखा है ये जो दरख्त होते हैं उस पे कट लगे होते हैं? वो मैं एक माली को पूछा, मैं क्या जी ਵੱਡਿਓ ਤੁਹਾਡਾ बड़ा तजर्बा है ਤੇ ਇਹ ਕੱਟ ਕਿਉਂ ਲਾਉਂਦੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਿਉਂ ਕੱਟ ਲਾਈਏ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਤ ਫਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੀਦਾ ਭਲਾ? ਇੱਕ ਕੁਹਾੜਾ ਫੜ ਲੈਂਦਾ, ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਜ ਕਰੀਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ। ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਕੁਹਾੜਾ ਫੜ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਕੀ ਕਰਨ ਲੱਗਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਇਹ ਦਰਖਤ ਨੂੰ ਨਾ ਮੈਂ ਗੋਡੀ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੀ, ਇਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੀ, ਹਰ ਸਾਲ ਇਹ ਫਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਗਿਆ ਹੀ ਅੱਕ ਇਹਨੂੰ ਲੱਗਾ ਹੀ ਕੱਟਣ। ਉਹ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਏਗਾ? ਕੁਹਾੜੇ ਨਾਲ ਨਾ ਮਾਰੀ ਜਾਏਗਾ, ਕੱਟ ਲਾਈ ਜਾਏਗਾ। तो कहेगा यार छड़ दे यार, ऐ साल इनू मौका दे दे, शायद ये फल दवे। वो इसे तरह घुम घुम के कट लाई आंदा, वो सारे दरख्त दे ना साइडां ते कट लग जांदे ने। कहंदा चल फिर मैं तेरी हुण ना मान ली आ, इनू मैं छड़ देना, लेकिन अगर इन्हें फल ना दिता ते अगले साल इनू मैं की करांगा? ते फिर तजर्बाकार लोग कहंदे ने अगले साल फिर फल देंदा, वो आवाज सुन लेंदा कि मैनू इन्हें कट देना अगर मैं फल बेटा है। बाप नूं कू के कहंदा पुत्तर ए काम छड़ दे, तेनू 2 साल हो गए ने, 4 साल हो गए ने, अगर तू लेंदा मन ते फिर बाप दा दिल की हो जाता है। मां नूं कहंदी आ पुत्तर मैं ते तेनू कुछ नहीं कहंदी क्योंकि मैं तेरी की हां। मामा दे दिल की हुंदे ने जी, नरम हुंदे ने। ते जे तेरे प्यो नूं पता लग गया उन्हें तेनू की करना भला? मारना ते तू ना हट जा। ओनू प्यार नाल समझाउंदी है। अगर पुत्तर मन जांदा मां दी तो ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? फायदा। ਤੇ ਜਦੋਂ ਦਾ फायदा हो जाएगा ਉਹ फल लगना शुरू हो जाएगा। ਤੇ ਜੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਪੁੱਤਰ मैं ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਕੱਟਣਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਲਿਆ ਕੱਟ। ਅੱਜ ਨਸਲਾਂ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਇਹ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਦੁਆ ਚ ਉਨਾ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦੀ ਜਾਂ ਬਹਿੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਇਹ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। बेटी आ अगर वो चाहती है कि मैं अपनी बाप ते मां की इज्जत बनावा तो उन्होंने दुआ च बहना पवेगा। कोई भाई आ उन्होंने बहना पे, यानी अहद करना पवेगा। अज दा दिन ए खुदावंद पिछले साल च मैं कख नहीं कीता, कोई काम नहीं कीता, ना मैं दुआ उस तरह कीती आ, ना मैं तेरा कलाम पढ़िया। मैं दसी सी गल, एक फैमिली च मैं जाना, उन्होंने 3 जी ने, उन्होंने औलाद नहीं, उन्हें बच्ची लैके पाली है, बच्ची नूं पढ़ाया बड़ा अच्छा। वो तिन्ना दा काम की है? वो कहते पास्टर जी 5 दफा बाइबल असी तिन्ना ने खत्म कर दी, एक दिन भी ऐसा नहीं आया कि जिदन बाइबल ना पढ़ी हो। उन्हें क्या 5 दफा बाइबल ते साल च एक भी दिन नहीं कि मैं बाइबल असी तिन्ना ने ना पढ़ी होवे। एक चैप्टर या 2 चैप्टर लाजमी पढ़ लेने ने। ते मैं उत्थे वेख के ना ते मैं क्या बाजी ऐसे भी लोग होने ने जिन्हों ने पूरा पूरा साल भी बाइबल ना हाथ भी नहीं लाया। मैं साफ कर देने डस्टिंग जो करनी आ बाइबल को भी साफ कर देना है कि बाइबल इन्ने च खुश है। लेकिन इसका मतलब यह सालों के साल गुजर गए ने, कईयां दे 10-10, 20-20 साल, 30-30 साल, 40-40 साल, अज भी जिन्हों की 70 साल उम्र भी ताश कुटन दिया, कोई जिंदगी च इनकलाब नहीं, कोई चेंजिंग नहीं। तो फिर कदों चेंजिंग आती है जी? जदों असीं अहद करने हैं खुदा दे हजूर, एक अहद करना है। खुदावंद पिछले साल मैं 12 बजे उठता रहा सुता, ए साल पूरा मैं नींद ही पूरी अपनी कीती है, तेरा काम नहीं किया। तो फिर की करना पेगा? जदों अहद किया खुदावंद मैं कामयाब होना है, साल जो काम करने ने जिहड़े नहीं कीते मैं सुबह सुबह उठांगा, उठ के फ्रेश होवांगा, बेदार होवांगा, सुस्ती मेरे कोल नहीं आएगी। तो फिर की होएगा? रूह कुदस नाज़िल होएगा ते 10 दिन सुते नहीं गए शागिर्द। ईदे पेंतीकोस्त एक फसल कट्टन दी एक ईद आउंदी सी जिहड़ी 50 दिनां तो बाद आंदी सी। उस दिन सारे मुल्कां दे लोग उत्थे इकट्ठे हुंदे सन। जिस दिन इनकलाब आया ना
खुदा हर चीज में एक प्लान च रखता है, एक तरतीब च रखता, बेतरतीब वो काम नहीं करता। खुदा जल्दबाज नहीं गा, खुदा तहम्मल नाल ठहरिया रहता है। कश्ती कितने साल च बनी सी? नूह दी कश्ती कितने अरसा में बनी थी? 120 साल लगे। खुदा ने जो नूह नू कहा ही कश्ती बना, उस टाइम दुनिया के उत्ते गुनाह बहुत फैल गया सी, लेकिन खुदा ने कहा कश्ती बनानी शुरू कर। ते कश्ती बना दिया नूह ने कितना टाइम लाया भला? 120 साल आ देते बनाते ता। और लिखा बाइबल च कि खुदा तहम्मल करके ठहरिया रहा। तूफान उन्हें उदों ही लिया सी जदों कश्ती कंप्लीट होनी सी। हुण इहदे च हिकमत नबी दी सी कि उन्हें डिले कीता, काम इन्ना क डिले कीता ताकि लोग बच जान। ते बचे किन्ने? 8 लोग। ओदे 3 बेटे, 3 नौवां ते 2 जी आप। 1 साल ते 17 दिन कश्ती च रहे ने। कितना साल? 1 साल ते 17 दिन। ते जिस तरह कश्ती चो बाहर निकले ने, उन्हें सब तो पहले खुदा दी की कीती है? शुक्रगुजारी। पाक जानवर लैके ओदे हुजूर सुक्त दी कुर्बानी दी है। ते सब तो पहले शुक्र कीता। पूरी दुनिया फना हो गई आ, तो ओदे विचों कितने लोग निकले? 8 निकले। ते जदों सदोम ते अमोरा नूं तबाह कीता, उदों कितने बचे ने? 3। कितने हो गए? 11। ਇਹਦਾ मतलब यह आ यसू ਨੂੰ भी ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਫੜਿਆ ਉਦੋਂ ਰਾਤ ਦੇ ਕੀ ਸਨ? 11। ਇਹਦਾ मतलब यह है एक ਯਹੂਦਾ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਿੰਨੇ ਬਚੇ? 11। ਤੇ 11 ਦਾ ਅਦਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ 11 ਦਾ ਅਦਦ ਅਬਲੀਸ ਦਾ ਹੈ। मतलब ਅਬਲੀਸ ਆਪਣਾ ਪਲਾਨ ਪੂਰਾ ਕਰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗਾ? ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਘਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਦੁਆਇਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਪੈਗੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕਵੈਸਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਤਜਰਬਾ ਕਰ ਲੈਣ ਦੁਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੋਣਗੇ। ਕੰਮ 'ਚ ਅਗਰ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਹੈ, खुदा रास्ते पैदा करने की कुदरत रखता है। लेकिन दुआ जो साड़ी जिंदगी चो खत्म हो जाएगी, फिर असं सुस्त काहल हो जाएंगे, फिर की होएगा? दुश्मन साढ़े उत्ते चढ़ आएगा। आओ अपनी आंखें बंद करें और दुआ करें। तमाम सर झुक जाए खुदा की हुजूरी में और अपनी अपनी जिंदगियों पर गौर करें। अपनी अपनी जिंदगियों पर गौर करें कि क्या हमने कोई अहद किया है, कोई वादा किया है? आज अपनी जिंदगियों पर बस गौर करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। अपनी जिंदगियों पर गौर करें, अपनी जिंदगियों के अंदर एक अहद करें। क्या खुदावंद इस साल के अंदर हमने बहुत सी कोताहियां की हैं, हमने बहुत से लोगों को माफ नहीं किया, हम आज माफ करते हैं। हम आज इरादा करते हैं कि आने वाला साल उसके अंदर हम बहुत सा काम करेंगे। सबसे बड़ा कि बहुत से लोगों को लेकर आएंगे, बहुत से लोगों को एग्री करेंगे कि खुदा के घर में चलो। हम बाइबल पढ़ेंगे, दुआ करेंगे, अपनी गलतियों को छोड़ देंगे, बुरी आदतों को छोड़ देंगे, गुस्से की तबीयत को बदल देंगे। हालेलुया, हालेलुया। दुआ करें। मैं चाहता हूं सब अपने पांव पर खड़े हो जाएं। हालेलुया। खड़े होकर अपने हाथों को बुलंद करें और अपने अपने लिए दुआ करें। आज हम सिर्फ अपने लिए दुआ करें, अपने लिए दुआ करें कि खुदा